أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. सूरत बकरा एतबार द मज़ामीन सलोरी सेवा अवल ईसा आयात नंबर 96 पूरे और आवाज दरियो बाबुलो बांधे तकसीम हुआ। अवल बाब के शल आयातुनो और देशल आयातुनो के बाज दावदरियो फिरको चिकन सूरत फातिहा की तिरशे अवला फिरका जफाई वाद इनाम पेशे मनऊन अलैहिम दल दलावई बास कई और दावई हुक्म दुनियावी और हुक्म उखरवी जिक्र कई। आयात नंबर 3 अल्लज़ीना युमिनून बिल गैब। द आयात उन्वान ने बयान सिफातिल मुत्तकीन, बयान सिफातिल मुत्तकीन। रबत मुख्तसर लफ्ज़ी मुश्ता अल्लज़ीना दा मौसूल और सिला मजमुआ सिफत दपारा द मुत्तकीन देता सिफत मुफस्सरा सिफत मौज़िआ द मुत्तकीन व दमाने वजाहत की। आयात के जिक्र कई दरे सिफात दपारा द मुत्तकियानो लेकिन द कुरान करीम द शौक सरे जिक्र करी ज़ालिकल किताब बदे के इशारा देता जिदा अल्लाह द किताब न खल्को दा असर कबूल करे न दादरी सिफतुन अदई के रावली दी तो कुरान करीम द वजना और देता वही असल के तासीरुल कुरान भी अहलिल ईमान, ईमान वालों द कुरान ना दा असर कबूल को। ज़कर ज़ालिकल किताबो दा पूरा किताब दे पूरा किताब दा अल्लाह द तरफ ना दे खल्को ते असर कबूल करे दे दादरे सिफात के रावली और दे तसवी तासीरुल कुरान की अहलिल ईमान, ईमान वालों द कुरान न दा असर कबूल को। या मंगा खुलासा के वेल्यू दादरे सिफात जिक्र कई दावले वरा अवल डाला सूरत फातिहा की अवैता अनआमता अलैहिम वेल्यू दलता वेडले दानुंगदी मुत्तकीन पिंज़ सिफात वाला टोल
कई दरे अवल आयात की और दो वर्पसी आयात की। दरे अवल आयात की और दो वर्पसी आयात की और दाजुदाए बोले रावस्तन दरे अवल आयात की जुदा और दो वर्पसी जुदा दाजुदाए बोले रावस्तन वजह दादा कि सिफात हकीकिया और हकीकत के दादरी दी क्या अवल आयात की दी ब्यारुस को चिकम दो राजी और तसरी बिमा उलेमा ज़िम्नन दोबारा दनूर हिकमतुन हो सिफात असल के दादरी दी अवल अल्लज़ीना युमिनून बिल गैब ईमान जिक्र को दुएम व युकीमून अस्सलात इबादत बदनी व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफ़िकून इबादत माली सिफात असल के दादरी ईमान इबादत बदनी इबादत माली और देते हुए सिफातुल मुत्तकीन और देते हुए सिफातुल मुत्तकीन न मुत्तकियान सिफात और बयान सिफातुल मुत्तकीन दी सूरत के आयात 176 की अल्तहुम जिक्र दी 176 आयात की अल्त जिक्र दी सवई लैसल बिर्रा अन तुवल्लू वजूहकुम क़िबलल मशरिक़ वल मग़रिब वलाकिन्नल बिर्रा मन आमन बिल्लाह बिर्द पर लस उसूल तज़िक्र कई अवल आमन बिल्लाह द्वेम वल यौमिल आखिर द्वेम वल मलाइका सलोरम वल किताब पिंजम वल नबीना शपगम व आतल माला वला खुब्बी अवम ज़विल कुर्बा वल यतामा वल मसाकीन वमन सबील और बिल वसाइलीन और फिर रिकाब और बिल व अकाम अस्सलाता व आता ज़काता और बिल वल मुफ़ूना बिआहदिहिम इज़ा अहदू और बिल वस्साबिरीन बिल बासाई वज़्ज़र्राई व हीनल बास दा सिफात जिक्र कई गोरा सिफात मुत्तकीनो और दिल तल्लस जिक्र कई नबियावई उलाइकल्लज़ीना सदक़ू व उलाइका हुमुल मुत्तक़ून उमुकत उलाइकल्लज़ीना सदक़ू लस उसूल आय जिक्र कर क्या बयान से उसूल बिर लस बिर दोबारा लस उसूल नो आखिर के सवई उलाइका दे सिफतुन वाला दावत सादी सदक़ों की रिश्तेदारी पदावद ईमान व उलाइका हुमुल मुत्तक़ून और दा सादी मुत्तक़ियान दिल दाद मुत्तक़ियान पिंज़ सिफात जिक्र कई दिल तौलस जिक्र कई व उलाइका हुमुल मुत्तक़ून दा कसानी मुत्तक़ियान दिल तेलस जिक्र कर दवशान सूरत आल इमरान आयात नंबर 134 अल तनूर सिफात वाले जिक्र कई आयात नंबर 134 की सिफात मुत्तक़ीन
अल्लज़ीना युनफ़िक़ूना फ़िस्सर्रा'i वज़्ज़र्रा'i वल काज़िमीनल ग़ैज़ वल आफ़ीना अनिन्नास वल्लाहु युहिब्बुल मुहसिनीन वल्लज़ीना इज़ा फ़अलू फ़ाहिशा औ ज़लमू अनफ़ुसहुम ज़करुल्लाह। 134 दिन तौला नूर सिफात जिक्र गई। उलाइका जज़ाओहुम मग़फ़िरतुम मिन रब्बिहिम व जन्नातुन तजरी मिन तहतिहल अनहार खालिदीन फ़ीहा व निअमा अज्रुल आमिलीन। व निअमा औसखिस्सा सवाब दे दजान कड़ो उनको सुख दुनिया के जान कड़े ज़िक्र 123 आखिर के वेलो और इद्दत लिल मुत्तकीन दात यार पेशवी द पारद मुत्तकियानो मुत्तकी सोख दे वी अल्लज़ीना युनफ़िक़ूना फ़िस्सर्रा। अवल सिफत वलदा जिक्र कई कि खर्च कई तो हालत राहत की वज़्ज़र्रा और तो हालत तकलीफ की वल काज़िमीनल ग़ैज़ और सुन की तो गुस्सीदी वल आफ़ीना अनिन्नास और अफ़्व कई खल्क़ुता नदलता सिफात द मुत्तकीन जिक्र कई जुदा नदलता जुदा सिफात थी और सूरत आल इमरान की जुदा सिफात थी और वेद पार जुदा उन्वान ने सूरत ज़ुमर आयात 33 के बिया जुदा सूरत काफ 32-33 की जुदा दा टोल चिता सुरा जमा कई और सोच के ओ कई दा टोल राजी की गी द्रियो सिफात होता कम चिदल तज़िक्र दी दा टोल बराजी राजी की गी द्रियो सिफात होता कम चिदे जिक्र दी यौ सिफत ईमान बल सिफत इबादत ब्या बदनी और ब्या इबादत माली टोल बदे द्रियो तराजी हाँ कतवा चाल तो जुदा सिफात थी दल तो जुदा सिफात थी सूरत आल इमरान की जुदा सिफात थी दा जुदा जुदा चार जाए सिफात जिक्र कड़ी दी देखे हिकमत थे दलता हिकमत नहीं हज जुदा जुदा जिक्र गई दलता हिकमत सशेरे दलता हिकमत तासीरुल कुरान बे इत्तिबार तक़वा तासीरुल कुरान बे इत्तिबार तक़वा जो कुरान करीम द तक़वा द वजना बदे खल्क़ों के तासीर सो को दा उसूल सिफात तो हवाई की पैदाश कर मर्जे ज्यादा बाकी सिफात पारा अवल अल्लज़ीना युमिनूना बिल गैब अवल ईमान दे अवल अल्लज़ीना युमिनूना बिल गैब अवल सरी ईमान बिल गैब मादद ईमान कुरान के 870 मरतबा जिक्र दा तसीगत आमिनू सरा अतल्लस मरतबा 18 मरतबा और ईमान वही सता ईमान लुग़वी माना गोरा ईमान द अमन न माखूज दे अमन ना औदा जिद द खौफ अमन मानद सुकून इत्मीनान अमन मानद सुकून इत्मीनान
امن نم دے زوال خوف حصول تمانیت قرآن کریم کے ذکر دی وَلَيُبَدِّلَنَّهُم مِّن بَعْدِ خَوْفِهِمْ أَمْنًا سورۃ نور کی وَيُبَدِّلَنَّهُم بدل بکم دیلرا خامخا من بعد خوفهم فَازْدَيَرِ لدینا امنا امن لدی خوف او بدل کفا من سرا معلومه شا چه امن دا ضد خوف تے او امن نوم دے د زوال خوف او مطمئن کے دل حدیث کم راضی المؤمن من امنع الناس ولا دمائهم و اموالهم ترمذی روایت تے مومن خواہ سوک دے چپا عمل کی خلق ددن دا غیبینی دا معلونا او ایمان لغوی معنی تصدیق او منل بس خبر منل اعتماد کول باور کردن ایمان شرعی سے توئی ایمان دا اغا تمام اشیاء دا تصدیق او دا منل نوم دے کہ کم نبی علیہ السلام دا اللہ دا طرف نہ راوڑی دی بس دیتا ایمان و شریعت کی ایمان دا اغا تمام اشیاء دا تصدیق او دا منل نوم دے کہ اغا نبی علیہ السلام دا اللہ دا طرف نہ راوڑی دی مختصر تمام ضروریات دین دا منل نوم دیتا شریعت کی ایمان ہوئی دعویت ایمان نگور دلتا الذین یؤمنون بالغیب آکسان چاہی یقین کئی غائب باندے یقین کئی غائب باندے یؤمنون بالغیب عائز کئی یقین کئی اور یقین بسمان نے کئی غائب باندے یقین عائب ستویلے کی گی عائب ویلے کی گی آو عزیز کا کہ غائب بھی دا خواسنا مثال جنت تے نتے خوبی نہیں نا پدیستر ہو انو توس پدے خپل اخپوت لے شی ہر آغسیس جغائب وی دا خواسنا امام راضی سے وہی غیب ستوئی کہ ادراک بحث او ادراک پا عقل سرنشی کے دے دا خاصہ دا اللہ دا دل تا غیب نہ کم غیب مراد دے دل تا غیب نہ مراد آغا دے چه قرآن او حدیث ثابت کری دی او تا تخکاری نا لکا مغیبات باندی ایمان راڑی
कुरान और हदीस के आगा साबित थी और ता तख्कारी ना दगे तवी गैर न उस तर्जुमाओं का अल्लज़ीना युमिनून बिल गैब मोमिनान ख्वा कसान दी चगई यकीन कई अकीदा साथी पा आगा पट सीजनो च अल्लाह खबर वर करे दे दागे पवै सरा बला यकीन कई बहर आगा कसीज बांधे चितदन पना दी मोमिनान सोख दी अल्लज़ीना युमिनून बिल गैब यकीन कई दा अल्लाह का तौहीद दजड़ सरा सिर्फ पजबना तका मुनाफिक पजब ईमान रावड़ होगा ना आमन्ना आमन्ना यकूल ईमान रावड़ी बिलाए तो समान दी ए मोमिनान आकसान दी कम उदल लिल मुत्तकीन अल्लज़ीना उस्सिफात और अवल अल्लज़ीना युमिनून बिल गैब मुत्तक़ियाना कसान दी जवाई यकीन कई अकीदा साथी पहर आगा पट सीज बांधे चल्ला खबर वर पड़े दे दागे पवाई सरा अल्लाह दागे पवाई सरा खबर वर पड़े दे इब्ने अब्बास से वही ईमान रावड़ी तगैब दखल को लकजल ईमान इजहार कई खारा समाना दखल को मखदोम ईमान राड़ी और दखल को नशा पशाओ मोमिनान दी न पशान द मुनाफिकानो पशान खुन दी तो अवल सिफत ईमान द्रेम व युकीमून सलात और शाय कई मुजलराफ आलम के वयुकीमून सलात अवल ईमान व द्रे मुस इबादत वयुकीमून सलात अवल ते इकामत वेले दे वयुकीमून सलात इकामत पलवत अरब के उद्रोल तवे कम चीज द पार अख्फी और बागी व उद्रेगी और इकामत औरत के बराबर वाली तवे चाहू पूरा पूरा दाको देता औरत के कामत हुई दा माना न दा जो पूजा बांधे मुस्करी वयुकीमून सलात ना बल्कि दमानज़र टोल अरकान सुन्नत मुस्तहबात फज़ाइल राड़ी सरद लिहाज दा औकातुना देता इकामत सलात हुई मकरूहात व मुफसिदात ना उन जान बच सादी देता इकामत शरइया हुई हदीस के राजी सल्लु कमा रअयतुमूनी उसल्ली मुस्कवई लका संगा चिज़ब मुजदी दले तुम नबी अलैहि सलाम को मुजद दली दले क्या चे नबी अलैहि सलाम को मुजली दले और सहाबा किराम अगई आगा शान मुस्को सम चे नबी अलैहि सलाम मुस पड़े और हर यो ब हिदायत को इमाम नबी अलैहि सलाम दास ली दले नमुम खुन दली दले जमुम मराद दली दो नसद इल्म कला जिस्ता सो इल्म राशि पर सही सनद सरा कि नबी अलैहि सलाम दासी मुस्कड़े दे नो आगा शान खवा आगा शान मुजबके कला जिस्ता सो इल्म राशि पर सही सनद सरा कि नबी अलैहि सलाम दासी मुस्कड़े दे नो आगा शान मुजबके या कुरान करीम के चरत दमत है मकाम दे अलते सलात सरकामत लफ्ज जिक्र करे और कला दमत है मकाम नहीं अलते सिर्फ सलात जिक्र करे वही गई कुरान करीम के चरत दमत है मकाम दे अलते वर सरा
एक कामत जिक्र करे दे और जिकल चरता मदहनी बया अलता सिर्फ सलात दे लका फवाइलुल लिल मुसल्लीन तबादिशी मुज़गुज़ार बोले सलात पढ़ते कोई कामत तो की निश्ता करा फवाइलुल लिल मुसल्लीन तबादिशी मुज़गुज़ार बोले जका सलात हो बकिश्ता कोई कामत तो की निश्ता। हाँ कल कुरान मुसल्ली जिक्र की वरपसे ब्या सिफात द कमाल राड़ी सूरत मारिज आयात 2 के वरसरा नूर सिफात जिक्र तो मुझे हिफाजतुम कई फमुस हमें श्वालेम कई जान द बदकारों साथी कुरान अमर द सलात अकीमुस्सलात दा तकरीबन अतल लज़ाए रावड़े दे और दे इकामत व सलात तशरीह करे दा इकामत व सलात तुम से जिंदगी क्या जाते इकामत व सलात सूरत निसा के सूरत रूम के सूरत हूद की बनी इसराइल के अवल देख जिक्र कई औकात खमसा वक्त इन्ना सलात कानत अलल मुमिनीन किताबम मौकूता वक्त मुकर्रर खपल वक्त बाद देरी करे और द्वेम इकामत और सलात दफार औदा से जिक्र करे तोहारत सूरत मायदा आयात नंबर 10 और 10 पगे ब्याय कयाम वाला जिक्र करे दे कि तो उलाड़ उसके और कयाम फर्ज दे मानज के सूरत बकरा 238 ब्याय रुकू जिक्र करे दा और ब्याय सजदा जिक्र करे दा सूरत हज आयात नंबर 77 ब्याय किराअत जिक्र करे दे सूरत मुज़म्मिल आयात नंबर 4 वरत्तिल कुरान तरतीला ब्यावम खुशूई जिक्र करे दा आजिजी बल कुनूत जिक्र करे दे आम सूरत बकरा 238 मुहाफिजत जिक्र करे दे लसम दवाम हमेशा बेके कज़ा के बना सूरत मारिज आयात 23 और यौम लसम इखलास सूरत अनआम आयात 62 नो कुरान को खपल बांधे तशरीह करे दा इकामत सलात हाँ नूर तशरीह नबी अलैहि सलाम अमलन पेश करे दा और याद ने पहली कुरान जिक्र करी दी टोल तवयु कीमून सलात दलील वही जे कम सलात द सुन्नत मुवाफिक नी अगब सलात हिसाब नी जका कस चिराग मुझे को नो ख्याल उन साथ कना सुन्नत तरीके से रमुजनो नबी अलैहि सलाम मतसवी इरजिया फसल्ली फइन्नका लम तुसल वापस मुजुका सादा मुजनद शरे अब याद आड़ मुझे को बेवत अभी इरजिया फसल्ली फइन्नका लम तुसल ए मुजुका सादा मुजनद शरे जका मुजन मुवाफिक द सुन्नत नो वयुकीमून सलाता हिफाजत कई दमंजनो तराइज कई मुजुनफ आलम के शराइत सर मुस अदा कई और वक़्त अदा कई
ख्याल साथी او دا قرآن تشریح کړی دی نو دسو طهار پاک پاکای سره بیگه او دس ہوگه قیام بونگه رکوع بونگه سجدہ بونگه قرآت پلولی خشوع بونگه محافظت پہ ہونگه ہمیشوالے بونگه او اخلاص بونگه او صلاة لفظ دری اتیاجائے قرآن کے راغل دے الصلاة او بیا صلاة قرآن کے پاتو مانو باندے راغل دے اتو مانی دی بس ہم باسان ادا سے ہو وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ او شایع کئی مزلرا حفاظت کئی دمانزو رائج کئی مزن قالم کے وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ دموس پابندی کئی مانا امیشوال کئی پادا قول دمانزو ہمیشہ دپارا ہمیشوال کئی پادا قول دمانزو او درین صفت وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ دا درین صفت شو او دیتا وی عبادت مالی وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ او داغنا چمنگ دیلا رزق ورکڑ دے نسکیو خرش کئیے امام قرطبی وی وَمِمَّا عَلَّمْنَاهُمْ يُعَلِّمُونَ اور او علم چمنگ دیلا ورکڑ دے نو خلق تے بیانئی اور علم چمنگ والا ورکڑ دے آگے بیان کئی بلا مانا ہر کمال چمنگ دیتا ورکڑ دے کمال مور کڑے دے نو دا اللہ بدین خرچ کئی کا علم مور کڑے دے نو خلق تا بیانئی خلق تا اگا بیانئی کہ کم علم و تمم ور کڑے مسئلہ نو بس آ خلق تا خی رزق ور لغت کی سیتا ہوئی او دا مانا صورت واقعہ آیات باز سی کے ذکر دا گورا وَمِمَّا او باز داغنا رزقناهم چمنگ دیلا رزق ورکڑ دے ينفقون داغین دی خرچ کئی ينفقون مانا خرچ کئی سمانا ہر نعمت ظاہری او ہر نعمت باطنی چمنگ دیتا ورکڑ دے ينفقون نا خرچ کئی دی کنا آس کئی آغدی خرچ کئی آئین خرچ کئی وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ او دا آغنا چمنگ دیتا ورکڑی دی يُنْفِقُونَ دا اللہ بدین باندے دا آغین خرچ کئی دا گورا صفات دا آغا چا ذکر شو چاہی اثر قبول کرو دا قرآن کریم نا اثر تاثیر اغسطے ہو دسنا ذالک الکتاب نو تاثیر دا قرآن داغی دا وجنا دادری صفتنا بکرال یو ایمان دیم عبادت بدنی او دریم عبادت مالی وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ اس ترجمے تا گورا الف لام میم اللہ پوئیگی پماند دے ہونو ذالک الکتابو دا پورا کتاب دے ذالک الکتابو دا لوی شان والا کتاب دے لا ریب فیہ نشت دے شک پلی کتاب کے دا اللہ دا طرفنا یا نشت دے اشک دی کتاب کو پوروالی کے خدل للمتقین دا کتاب ہدایت کامل لے دپارد متقیان سوک دی الذین یؤمنون بالغیب آکسان چاہی ایمان لری بغیب باندے
द्वेम वयुकीमून सलाता और आइस कई मुजुन पालम के हमेश वाले कई पादा कुल दमानजो और द्वेम वमिम्मा रज़क़नाहुम युनफिकून और आगना चमंग दैलवर कड़ी दी नौगदा अल्लाह को हुक्म मान खर्च कई को हुक्म दा अल्लाह युनफिकून खर्च कई को हुक्म दा अल्लाह नदादरी सिफात दा हकीकियत सिफात हो और बाकी दा द्वचिकम दी दा तस्रीब बिमा व बिला ज़िब्नन लिखा लान देवर तसी वल्लज़ीना युमिनून बिल-ग़ैब व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन व सल्लल्लाहु तआला अला खैरि खल्क़िही मुहम्मद व अला आलिहि व अस्हाबिही अजमईन बिरहमतिक।